इंशाअल्लाह अज़ीज़ 3 दिन में 101% एग्रीमेंट के साथ आपकी हर हाजत यानी जिस हाजत के लिए पढ़ोगे वो पूरा होगा। मुज़म्मिल में अल्लाह ताला ने इतने बरक़ात रखे हैं कि अगर मैं आपको गिनना शुरू करूं तो आप यकीन करें मैं भी थक जाऊंगा, आप भी सुन सुन के थक जाएंगे, लेकिन सूरह मुज़म्मिल के बरक़ात ख़त्म नहीं होंगे, सूरह मुज़म्मिल के फ़ज़ाइल ख़त्म नहीं होंगे। सूरह मुज़म्मिल को अगर कोई यकीन और ईमान वाला पहाड़ पर भी दम करेगा तो वो भी हिल जाएगा अपनी जगह से। सूरह मुज़म्मिल में इतनी बरकत है, सूरह मुज़म्मिल में इतनी ताकत है। तो इसका वजीफ़ा मैं आपको देता हूँ कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ 3 दिन में आपकी जो भी हाजत होगी, ख्वाह आपको मुमकिन लग रहा हो ख्वाह आपको नामुमकिन लग रहा हो। आप कहते हैं ये हाजत तो वही नामुमकिन है क्योंकि मैंने बहुत वज़ाइफ पढ़े, हज़ारों की तादाद में ये पढ़ा वो पढ़ा, हाजत पूरा नहीं हो रहा। तो एक मरतबा ज़िंदगी में 3 दिन का ये वजीफ़ा भी पढ़ो और फिर इसके कमालात, करामात, मौजज़ात अपनी आंखों से देख लो। सूरह मुज़म्मिल में इतनी ताकत है। एक तो आप महफूज हो जाते हैं सूरह मुज़म्मिल से। सूरह मुज़म्मिल जब अपनी ज़िंदगी का मामूल बना ले आप ना, तो ये से आपकी ज़िंदगी महफूज हो जाती है। जिन्नात से आप महफूज, जादू से आप महफूज, तमाम हाजात इंशाअल्लाह खुद ब खुद अल्लाह ताला अपने ख़ज़ानों से पूरा फरमाएगा। तो इसका वजीफ़ा देता हूँ, इजाज़त आम है, इजाज़त कोई भी ना मांगे। अक्सर लोग बार बार कहता हूँ इजाज़त। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे भाइयों बहनों, सूरह मुज़म्मिल यकीनन कुरान अज़ीम सारा ही बरकतों वाला किताब है, आखिरी किताब है, आखिरी पैगम्बर ख़ातिमुन नबिय्यीन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इसमें एक सूरत है सूरह मुज़म्मिल जो बहुत ही बरकतों वाली सूरत है। इसमें इतने बरक़ात हैं कि अगर सारी ज़िंदगी में आपको इसके बरक़ात पढ़ता रहूँ, बयान करता रहूँगा तो ख़त्म नहीं होंगे, इतने बरक़ात हैं इसमें। आज मैं इसका ऐसा वजीफ़ा देता हूँ, देखो अगर कोई यकीन वाला शख्स पहाड़ पर भी दम करेगा, इसमें इतनी बरकत है। हमारे यकीन में कमी है, अपने ईमान यकीन को मज़बूत करें। तो जो यकीन वाला शख्स पहाड़ पर भी दम करेगा इंशाअल्लाह हिल जाएगा। जिन्नात क्या चीज़, जादू क्या चीज़, हाजात क्या चीज़, हाजात इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इसकी बरकत से पूरा फरमा देते हैं। तो आइए इसके वजीफ़ा देता हूँ मैं आपको और ऐसा तोहफ़ा देता हूँ कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपकी वो हाजत जिसके मुतालिक आपको ये फ़िक्र हो, आपकी ये सोच हो कि ज़िंदगी में ये भी कभी पूरा होगा, क्योंकि ये तो नामुमकिन है, ये तो नामुमकिनात में से है। तो वही नामुमकिनात में से कोई चीज़ नहीं, अल्लाह के यहाँ कोई नामुमकिन नहीं। एक मरतबा 3 दिन का ये वजीफ़ा पढ़ें और फिर देखें कि ये नामुमकिन काम किस तरह मुमकिन बन जाता है। तो आइए वजीफ़े की तरफ आते हैं। इजाज़त आम है, आपको पता है मेरे वज़ाइफ की इजाज़त आम होती है। हाँ, मैं इस तरह नहीं कहता कि भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। बहुत से लोगों को आपने सुना होगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, अच्छा सा कमेंट करो, लाइक मार दो, फिर आपको इजाज़त है। इससे इजाज़त नहीं मिलती। हमें जो मशाइख से इजाज़त मिली है ना, इसी तरह नहीं मिली है कि भाई मेरे चैनल को मेरा ये फ़लाँ काम कर दो। मेरा ना करो, अपना करो, अल्लाह की ताबेदारी करो। हमारे मशाइख ने जो हमें इजाज़त दी है और तरीक़ा भी बताया है कि अगर ये शराइत जिन में ना हो तो उसको कोई बुज़ुर्ग इजाज़त भी दे तो उसका वजीफ़ा काम नहीं करेगा। तो आपको मुखलिसाना मशवरा देता हूँ। आप अक्सर शिकायत करते हैं ना मेरा वजीफ़ा काम नहीं करता। आपका वजीफ़ा क्यों काम नहीं करेगा? आप इस वजीफ़े को पढ़ें, अगर काम ना हुआ तो फिर मैं ज़िम्मेदार हूँगा। वजीफ़ा क्या है, शराइत क्या है? नंबर 1, 5 वक़्त की नमाज। गलत कहता हूँ? जो 5 वक़्त की नमाज नहीं पढ़ेगा उसका वजीफ़ा क्या काम करेगा? अल्लाह को नाराज़ कर रहा है, वज़ाइफ के पीछे लगा हुआ है।
لگے رہو، کچھ بھی نہیں ہوگا جب تک 5 وقت کی نماز، جب تک یہ 4 شرائط آپ میں نہیں ہوں گے، لگے رہو، تھکتے رہو، آپ کا وظیفہ کام نہیں کرے گا۔ آپ ناراض نہ ہوں، میں اس لیے غصے میں آ گیا کہ لوگ بہت سے میں نے دیکھے ہیں کہ نماز کی پرواہ نہیں کرتے، وظائف کے پیچھے پڑے ہوئے، اللہ کو ناراض کر رہے ہیں، وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ وظیفہ تو تب کام کرے گا جب اللہ کو راضی کریں گے۔ تو سب سے پہلا شرط نماز کی شرط، دوسرا شرط رزق حلال کی طلب۔ حدیث میں آتا ہے کہ جس کے پیٹ میں حرام پڑا ہو، جس کا لباس حرام، جس کا کھانا پینا حرام، اس کی دعا کیوں کر قبول ہوگی؟ تو لگے رہو، اگر حرام سے نہیں بچو گے تو وظیفہ تو کام نہیں کرے گا۔ چینل کو سبسکرائب کرو یا نہ کرو، کچھ بھی نہیں، یہ دل کی باتیں میری زبان پر آ رہی ہیں۔ تیسری بات، اللہ تعالیٰ پر یقین اور اعتماد کامل ہو، 100% آپ کو یقین ہو کہ میرا اللہ بہت مہربان ہے، 70 ماؤں سے زیادہ مہربان، وہ میری دعا کو کس طرح رد فرمائے گا۔ اللہ پہ شک نہ ہو۔ حدیث قدسی میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اپنے بندے کے ساتھ اس کے ظن اور گمان کے مطابق ہی معاملہ فرماتا ہوں، یعنی جس طرح مجھ پر گمان یقین رکھے گا میں اسی کے مطابق معاملہ فرماؤں گا۔ تو اللہ تعالیٰ پر یقین جس کو ہوگا اس کا بیڑا پار، جس کو شک ہو رہا ہو اس کا وظیفہ رد، اس کی دعا رد۔ چوتھا اور آخری شرط کہ وظیفے کا تلفظ ٹھیک ہو۔ ابھی سورہ مزمل کا وظیفہ دے رہا ہوں، تو سورہ مزمل آپ صحیح طور سے پڑھ سکتے ہیں، تو سورہ مزمل آپ صحیح طریقے سے پڑھ سکتے ہیں، قادر ہیں اس پہ۔ آئیے ان 4 شرائط کی روشنی میں وظیفہ پڑھیں، انشاءاللہ العزیز 3 دن میں 101% ایگریمنٹ کے ساتھ آپ کی ہر حاجت، یعنی جس حاجت کے لیے پڑھو گے وہ پورا ہوگا۔ سب سے پہلے آپ نے 2 رکعت صلاۃ حاجت کے پڑھنے، اگر رات کو پڑھیں گے تو بہتر رہے گا، بہت بہتر رہے گا۔ 2 رکعت صلاۃ حاجت کے پڑھیں، اس کے بعد 11 بار درود شریف پڑھیں اور سورہ مزمل کو شروع کریں۔ یا ایھا المزمل، اعوذ باللہ بسم اللہ سمیت، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشئۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا ان لک فی النہار سبحا طویلا واذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا رب المشرق والمغرب لا الہ الا هو فاتخذہ وکیلا۔ جب یہ آیت پڑھیں گے، رب المشرق والمغرب لا الہ الا هو فاتخذہ وکیلا، تو آپ نے پڑھنا ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ 313 بار پڑھنا ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ اور اسی طریقے سے پھر سورت کو ختم کریں، وَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا، پھر 11 بار درود شریف پڑھیں اور پھر سورہ مزمل کو اسی ترتیب سے پڑھیں، 313 بار، درمیان میں حسبنا اللہ ونعم الوکیل اسی آیت کے بعد پڑھنا ہے 313 بار، پھر ختم کریں، پھر 11 بار درود شریف پڑھیں اور پھر سورہ مزمل کو شروع کریں اعوذ باللہ بسم اللہ سمیت، اور پھر اسی ترتیب سے ختم کریں، یعنی رب المشرق والمغرب لا الہ الا هو فاتخذہ وکیلا کے بعد 313 بار حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اور آخر میں جب صورت ختم ہو جائے پھر 11 بار درود شریف پڑھیں، استغفار کریں اور خوب اپنی حاجت کی دعا اللہ سے مانگیں۔ انشاءاللہ العزیز، انشاءاللہ العزیز مسلسل 3 دن یہ عمل کریں، 3 دن میں ضرور آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کے غموم، ہموم، پریشانیوں کو خوشیوں میں بدل لے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔